नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका वस्सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह इन्नल्लाह व मलाइकतहु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। मेरे इस्लामी बहनों और भाइयों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपकी बहन यूट्यूब चैनल से बात कर रही हूँ। आप सब कैसे हैं? मेरी रब करीम से इल्तिजा है कि वो सरकार दो आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े से हमारे घरों में खैर व बरकत अता फ़रमाए और हमारे हाल पर रहम फ़रमाए, हम पर मेहरबान हो, मुझ समेत कुल बीमारों को शिफा दे, बेज़रों को ज़र दे, बेघरों को घर दे, बे औलादों को साहब औलाद करे, जिन्हें दी है उन्हें सिरात मुस्तकीम के रास्ते पर चलने की तौफ़ीक अता फ़रमाए, हमें दुश्मनों, हासिदों और शैतान के शर से बचाकर अपने दामन रहमत में छुपाए और हम सब की नेक दिली हजात को कबूल व मंजूर फरमाए, आमीन। मेरी आज की इस्लामी वीडियो का मौजू है सैयदना अली मुर्तज़ा सलामुल्लाह अलैह की वलादत बासादत। हज़रत फ़ातिमा बिनते असद ज़ोजा इमरान अबू तालिब हामला थीं और काबा में तवाफ़ की गर्ज से आईं। दौरान तवाफ़ आपको दर्दजी महसूस हुआ और चौथे चक्कर पर आपकी हालत ज़्यादा मुतगैर हो गई। आपने अर्ज़ किया, ए अल्लाह मुझ पर यह वक्त वलादत आसान फरमा। अचानक काबा मुअज़्ज़मा की दीवार शक हुई और हज़रत फ़ातिमा बिनते असद अंदरून काबा चली गईं। जो अफराद बाहर मौजूद थे वो हैरान हुए कि फ़ातिमा बिनते असद कहाँ चली गईं। जब किसी तरीक़े से आपका पता न चल सका तो हुज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि आपकी मोहतरमा चची कहाँ गई हैं। आपने फरमाया, मुतमईन रहो, आ जाएंगी। उन्होंने बार बार इसरार किया कि हैं कहाँ। आपने फरमाया, जहाँ भी हैं आ जाएंगी। उन्होंने कहा, आप ज़ाहिर क्यों नहीं करते? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुक्म इलाही नहीं है। चनाचा 3 रोज़ काबातुल्लाह में गुजारने के बाद चौथे रोज़ हज़रत फ़ातिमा बिनते असद खाना काबा से बाहर तशरीफ़ लाईं तो आपकी गोद में बच्चा था। बच्चा के बाप इमरान अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने खुशी से गोद में लिया और प्यार किया और कुछ परेशान हो गए। फ़ौरन इसकी खबर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी। आप तशरीफ़ लाए और बच्चा को अपनी गोद में लेकर प्यार किया और खुश हुए। अर्ज़ किया, बच्चा तो अल्लाह ताला ने दिया, लेकिन इसकी आंखें क्यों बंद हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, अब देखो मेरी गोद में इस बच्चा ने दोनों आंखें खोली हुई हैं और वह टिकटिकी लगाकर मुझे देख रहा है। इमरान अबू तालिब अलैहिस्सलाम बड़े खुश हुए और कहा, मेरा गुमान था कि यह बच्चा कहीं नबीना तो नहीं, अब मेरे दिल को ठंडक हो गई है। इसके बाद हजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बच्चा को खुद गुस्ल देते हुए फरमाया, आज इस बच्चा को मैं गुस्ल दे रहा हूँ, हो सकता है कि वो वक्त आ जाए कि यही बच्चा मुझको आखिरी गुस्ल दे। कपड़े पहना कर बच्चा को अपने गोशे अक़दस में लिया और अपनी ज़ुबान मुबारक इसके मुँह में डाल दी और मौलूद काबा की आँखें मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ लगी हुई हैं। रवायत में आता है कि एक मरतबा जवानी के आलम में हजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराते हुए फरमाया, अली, मुझे ये तो बताओ कि जब तुम पैदा हुए तो इस वक्त तुमने आंखें क्यों ना खोलीं? तुम्हारे माँ बाप परेशान हो गए थे और जब मैंने तुमको अपनी गोद में लिया तो तुम्हारी दोनों आंखें खुली थीं। अर्ज़ किया, हजूर, इसलिए कि मेरी ख्वाहिश थी कि मेरी पहली निगाह रुख़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पड़े। अलगर्ज़ सैयदना अली मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहुल करीम की विलादत 13 रजबुल मुरज्जब बरोज़ इतवार की शब बैतुल हराम में ज़ुहूर नबूवत से 10 साल कबल हुई। मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और नाम अली अलैहिस्सलाम का इंतखाब हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फ़ातिमा बिनते असद और इमरान से फरमाया, इस बच्चे का नाम क्या रखोगे? अर्ज़ किया, जो नाम आपको पसंद होगा वही रखा जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं इसका नाम अली रखता हूँ। फ़ातिमा बिनते असद रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने अर्ज़ किया, हजूर, वल्लाह, मुझे खाना काबा में गैबी आवाज़ आई, इसका नाम अली रखना, लेकिन मैंने इसका इजहार न किया। आपने वही नाम रखा जिस पर गैबी निदा आई थी, यानी ये नाम अली अलैहिस्सलाम इस बच्चा का नाम है और ये नाम अली बामैनी बुलंदी से मुश्तिक है। इससे मालूम हुआ कि ये प्यारा नाम अली ख़ुद हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रखा है। याद रहे कि बाज़ जोहला कुरान की आयत हुवल अलीउल अज़ीम से मुराद अली अलैहिस्सलाम लेकर उसे खुदा और रसूल करार देते हैं। ये सरासर गलत और जुल्म अज़ीम है। इस तरह के इस्तदलाल से शान नहीं बनती। शान वो है जो अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अता से हो। आगोश नबूवत में सैयदना अली अलैहिस्सलाम की तालीम व तरबियत। अरब के ज़माना कहत में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा हज़रत सैयदना अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हज़रत सैयदुश्शुहदा अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से फ़रमाया कि क्या मुनासिब नहीं कि हम अबू तालिब अलैहिस्सलाम के बोझ को हल्का करें। चनाचा अबू तालिब अलैहिस्सलाम से यही कहा गया
انہوں نے کہا ہاں عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو میرے پاس رہنے دو اور باقی جس کو تم چاہو لے جاؤ۔ تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو طالب علیہ السلام کو لے کر آئے اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کر آئے۔ حضرت علی علیہ السلام کی اس وقت عمر مبارک 6 سال تھی جب سے ان کی کفالت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ذمہ لی۔ بچپن سے لے کر جوانی تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آغوش رحمت میں حضرت علی علیہ السلام نے تربیت حاصل کی، جس ذات مقدسہ کو خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سینہ سے لگایا اور محبت سے اپنے ساتھ سلایا اور اپنی خوشبو ان کو سنگھائی اور اپنے منہ اقدس کا لقمہ چبا کر ان کے منہ میں ڈالا اور شب و روز اپنے آغوش نبوت میں پناہ دی۔ ظاہر ہے کہ ان کی زندگی کے کسی لمحہ میں مکر و فریب نہیں ہو سکتا اور ان کے کمال اعلیٰ ہونے میں شبہ نہیں۔ یہ بات جاننے کے بعد اگر کوئی سیدنا علی کرم اللہ وجہ الکریم کی شان اقدس میں کسی قسم کی مجال گستاخی کرے تو لازماً اس کے دل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ عزت نہیں۔ یہ بات اس امر کا بھی ثبوت ہے کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر اقدس 8 سال ہوئی تو آپ ابو طالب علیہ السلام کی کفالت میں ہوئے اور حضرت علی علیہ السلام 6 سال کے ہوئے تو ان کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کفالت فرمائی۔ گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو طالب علیہ السلام کو یہ صلہ عطا فرمایا تھا۔ حضرت علی علیہ السلام کا مشرف با اسلام ہونا۔ حضرت علی علیہ السلام کو اسلام قبول کرنے کا شرف بچپن میں ہی حاصل ہوا۔ ابن اسحاق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت علی علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اس وقت ایمان لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کی جبکہ ان کی عمر مبارک 13 سال تھی۔ معلوم ہوا کہ حضرت سیدنا اسد اللہ الغالب کو نوعمری میں ہی قبول اسلام کا شرف حاصل ہوا۔ ابو تراب کو نیت آپ علیہ السلام کو حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم سے عنایت ہوئی تھی۔ اس کا واقعہ یہ ہے کہ ایک روز آپ علیہ السلام مسجد میں آ کر لیٹے ہوئے تھے اور آپ علیہ السلام کے جسم پر کچھ مٹی لگ گئی تھی کہ اتنے میں رسول کریم رؤوف رحیم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف لائے اور اپنے مبارک ہاتھوں سے آپ علیہ السلام کے بدن کی مٹی جھاڑتے ہوئے فرمایا، اے مٹی والے ابو تراب اٹھو۔ اس روح سے آپ علیہ السلام کی کنیت ابو تراب ہو گئی۔ شب ہجرت حضرت علی علیہ السلام کی جان نثاری۔ جس شب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ معظمہ سے ہجرت کا ارادہ فرمایا اور کفار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کرنے کے ناپاک ارادے سے جمع تھے تو اس وقت حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سیدنا علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کو فرمایا، میرے اس بستر پر سو جائے، میں جا رہا ہوں اور آپ علیہ السلام میرے بعد لوگوں کی امانتیں دے کر میرے پاس پہنچ جائیں، ایسے حال میں جب کہ دشمن بیت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا محاصرہ کیے ہوئے ہوں اور اس خیال میں ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے اندر موجود ہیں۔ ایسے حالات میں سیدنا علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کے لیے جان کا خطرہ ہے، جس میں انہوں نے کمال محبت و جان نثاری کا ثبوت دیا۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دشمنوں کے باہر ہونے کے باوجود ان کے پاس سے ہو کر چلے گئے۔ وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ۔ اور ہم نے ایک دیوار ان کے آگے اور ایک دیوار ان کے پیچھے کھڑی کر دی ہے اور اوپر سے ان کو ڈھانک دیا ہے، لہٰذا وہ اب دیکھ نہیں سکتے، لیکن ان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم باہر جاتے نظر نہ آئے۔ آنکھیں رکھنے کے باوجود سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ نہ سکے۔ صبح ہوئی تو دشمن دروازہ توڑ کر اندر داخل ہوئے، کہنے لگے آج یہ نبی ہمارے ڈر سے باہر نہیں نکلے، ورنہ یہ تو نماز تہجد کے لیے کب کے لیے چلے گئے ہوتے۔ بستر وہی اور اس میں آرام بھی وہی کر رہے ہیں۔ انہوں نے جب سبز چادر کو اٹھایا تو دیکھا کہ یہ نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں بلکہ علی ابن عمران علیہ السلام ہیں۔ دشمنوں نے کہا بتاؤ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہیں؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا پہرا تو ساری رات باہر کھڑے تلواریں لیے تم دے رہے تھے اور پوچھتے مجھ سے ہو۔ عجیب بات ہے، جب کفار نے یہ سنا تو تعجب ہوا کہ نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کدھر اور کس راستہ سے باہر نکلے ہیں۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا واللہ تمہارے پاس سے ہو کر گئے ہیں۔ جب وہ لاجواب ہو کر چلے گئے پھر آپ علیہ السلام کچھ روز بعد حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ گئے۔ اس عظیم واقعہ سے معلوم ہوا کہ ہجرت کی رات جب کہ کفار نے بڑی تعداد میں مسلح ہو کر بیت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا محاصرہ کیا اور جان چلی جانے کا سخت خطرہ تھا، ایسے نازک وقت میں حضرت سیدنا علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم نے بستر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر سو کر ثابت کر دیا کہ اپنے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر اگر علی علیہ السلام کی جان بھی قربان ہو جائے تو کوئی پرواہ نہیں۔ حضرت علامہ فخر الدین رازی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ جب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سیدنا علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کو اپنے بستر مبارک پر سلا کر چلے گئے تو اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام اور میکائیل علیہ السلام سے فرمایا جاؤ اس میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے علی کے پاس جو میرے محبوب پر جان نثار و فدا کرنے کے لیے تیار ہیں، ان کی حفاظت تم کرو۔